अमेरिका वन न्यूज़ नेटवर्क ने यह दावा किया है कि इंडियन बंदरगाहें इस्तेमाल की हैं अमेरिका ने बहरी जंगी जहाज़ उसको डुबोने में, उसको हिट करने में, क्रूज़ मिसाइल उसके ऊपर हिट किया गया और इंडियन बंदरगाह इसमें इस्तेमाल की। 80 के करीब सेलर जो हैं, इरानियन सेलर, नेवी मैन, दे लॉस्ट ए लाइफ। वो मंडे से सोच रहा है कि पाकिस्तान में तमाम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ को बंद कर दिया जाए। ईरान से जो बलूचिस्तान में ऑयल इंपोर्ट होता था या स्मगल कह लें, वो बंद हो जाएगा इन कमिंग डेज। इस महीने के ऑयल के ज़खायर पाकिस्तान के पास मौजूद हैं। धुआंधार किस्म के हमले जारी हैं अमेरिका इसराइल के। 1100 से तादाद बढ़ गई है पीपल हु लॉस्ट देयर लाइव्स। अस्सलाम वालेकुम, मैं जुल्किरन ताहिर। आज जंग का छठा दिन है और आज की सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी ये है कि अमेरिका वन न्यूज़ नेटवर्क ने यह दावा किया है कि इंडियन बंदरगाहें इस्तेमाल की हैं अमेरिका ने। जो ईरानी बहरी जहाज़ था, बहरी जंगी जहाज़, उसको डुबोने में, उसको हिट करने में, क्रूज़ मिसाइल उसके ऊपर हिट किया गया और इंडियन बंदरगाह इसमें इस्तेमाल की। ये ऐसा दावा है अमेरिका वन न्यूज़ नेटवर्क का। आल्दो के इंडियन गवर्नमेंट ने इसको रिजेक्ट किया है, लेकिन इसके नतीजे में 80 के करीब सेलर जो हैं, इरानियन सेलर, नेवी मैन, दे लॉस्ट देयर लाइव्स और 125 के करीब इसमें मौजूद थे और बाकी जो हैं उनमें 32 को अभी सो फार बचा लिया गया है। 80 लॉस्ट देयर लाइव्स। बड़ी कंट्रोवर्सी है इसमें और ईरान ने कहा है कि इसका जवाब जो है अमेरिका को वो देगा इस अंदाज से कि पूरी दुनिया देखेगी, क्योंकि ये इंडिया के मेहमान थे। ईरान कह रहा है इंडिया के साथ ये बहरी मशकें कर रहे थे और उसके बाद इनकी वापसी हो रही थी वाया श्रीलंका, श्रीलंकन जो उसमें एरिया आप कह सकते हैं उसको, तो वहाँ पे इसको हिट किया और टिप ऑफ तो बात की बात आ जाएगी। पहली बात यही है कि इंडियन बंदरगाहें इसमें इस्तेमाल हुई हैं और नन एल्स बट द अमेरिकन मीडिया इज सेइंग दिस। बड़ी डेवलपमेंट है। और दूसरी, पाकिस्तान जो है वो मंडे से सोच रहा है कि पाकिस्तान में तमाम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ को बंद कर दिया जाए। जो ऑयल है, पेट्रोल है, उसको सेव करने के लिए, क्योंकि आगे क्राइसिस बढ़ रहा है। बलूचिस्तान में तो ऑलरेडी 40 से 50 रुपये पर लीटर पेट्रोल महंगा हो गया और शुनीद है कि ईरान से जो बलूचिस्तान में ऑयल इंपोर्ट होता था या आप स्मगल कह लें, वो बंद हो जाएगा इन कमिंग डेज। और बाकी जहाँ तक रह गया ओवरऑल जो ईरान ने स्टेट ऑफ हॉर्मस जो है वो जगह जिससे सारी इस टाइम कहा यही जा रहा है 2000 के करीब जो है ऑयल शिप्स जो हैं वो साइड पे लगी हुई हैं, उससे क्रॉस नहीं कर सकती। क्रॉस करेंगी तो दुनिया को तेल पहुंचाया जाएगा, तो उसके ब्लॉक होने की वजह से उसका इम्पैक्ट आएगा। और पाकिस्तान इस इम्पैक्ट को इस तरह से देख रहा है कि अभी इस एट द मोमेंट इस महीने के ऑयल के ज़खायर पाकिस्तान के पास मौजूद हैं। कल गवर्नमेंट ने अनाउंस भी कर दिया। उसके बाद ये तजवीज़ ज़ेरे गौर है कि आने वाले दिनों में, मीन फ्रॉम मंडे से, तमाम यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस पाकिस्तान में वो बंद कर दी जाएँ। इससे ये होगा कि ऑयल सेव होगा और जो प्रेशर बढ़ रहा है, अगर आगे चल के जिस तरह से ये जंग लिंगर ऑन कर गई है तो लगता नहीं है कि आसानी होगी। तो पाकिस्तान में ऑयल की शॉर्टेज तो होनी है। तो ये ना हो कि ये शॉर्टेज इस लेवल पे चली जाए कि कारोबार ज़िंदगी बिल्कुल मफलूज होकर रह जाए। तो पहला स्टेप मंडे से आप देखेंगे, वेरी मच लाइकली है गवर्नमेंट इसके ऊपर अपना माइंड मेकअप कर चुकी है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट। और इससे एक उसका ख्याल है कि एक साइजेबल जो पेट्रोल का ज़ख़ीरा है वो सेव करने में कामयाब हो जाएंगे। लेट्स सी। और दूसरी तरफ आज की फर्दर डेवलपमेंट में जो है बहरीन और कतर के ऊपर बम्बार्टमेंट है। उन जो अमेरिकी अड्डे हैं, अमेरिकी बेसिस हैं, उनके ऊपर परेशान है। और पैरेलल जो है दूसरी जानिब जो प्राइवेट जेट कंपनीज है वो मैदान में आ गई हैं। दे आर मेकिंग $20,000 पर फैमिली को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। $20,000 पाकिस्तानी 6 करोड़ रुपया बनता है दुबई से। दुबई या यूएई कह लें, अभी दुबई में या किसी भी शहर ऑफ यूएई में जो लोग फंसे हुए हैं इस टाइम, आई एम टॉकिंग ऑफ द यूरोपियंस स्पेशली एंड द अमेरिकन। तो उसके लिए प्राइवेट जेट कंपनीज जो हैं वो उन्होंने कहा हम मैनेज कर लेंगे, हम ओमान के रास्ते यूएई पहुंचेंगे या दुबई पहुंचेंगे तो वहाँ से आपको निकाल लेंगे, लेकिन $20,000 आपको देना पड़ेगा। अमेजिंग अमाउंट। और ये अब आप बताता चलूँ कि वहाँ पे बिलियनर्स हैं इस टाइम दुबई में।
جو اس ٹائم صرف ایک پٹاخے کی آواز سن کے ڈر جاتے ہیں ویسے، تو کہاں میزائل آ کے ارد گرد گر رہے ہیں اور جہاز اوپر سے جا رہے ہیں. اور میں ابھی ایک کا انٹرویو سن رہا تھا، وہ خاتون کہہ رہی تھی، ایوریم اس کا نام ہے، برٹش نیشنل ہے. وہ کہہ رہی تھی کہ میرے بچے اس میں ڈر گئے ہیں تو میں افورڈ نہیں کر سکتی. تو انہوں نے پٹاخے کی آواز ان کے بچوں نے نہیں سنی ہوتی. تو اگر آپ ان کا کمپیریزن کر لیں تو وہ کہہ رہی کہ میں یہ انوائرمنٹ سے نکلنا چاہ رہی ہوں، اور $20,000 جو ہے میں بالکل دینے کے لیے تیار ہوں پرائیویٹ کمپنی کو، تو وہ ہمیں نکالے تو نو پرابلم. تو یہ $20,000 سے بھی سویل کرے گا جو آگے چل کے ریٹ جو معاملہ چل رہا ہے. انٹرسٹنگ نیوز کمنگ ان دیٹ کانٹیکسٹ. آپ یہ دیکھیں کہ کہاں جو ہے $20,000 6 کروڑ اب دبئی سے باہر نکلنے کا، اور یہاں سے ہم 6 کروڑ جس کے پاس ہو وہ ادیتھی دبئی ہوتی ہے، اور سم تھنگ لائک دیٹ کہ لوگ جا کے وہاں پہ محنت کر رہے ہوتے ہیں. ان کی بات تو الگ چھوڑیں، جو بلینئرز ہیں ان کے پاس آپ دیکھیں کہ پیسہ کتنا ان گنت ہے، اور ان کو لوٹنے کے لیے بھی لوگ تیار بیٹھے ہیں، کوئی اس طریقے سے کوئی اس طریقے سے. آل تو دبئی کے اوپر ایران نے کوئی ڈائریکٹ بمبارڈمنٹ تو نہیں کرنی، ان کے شہری تو نہیں مارنے، تو صرف امریکن بیسز کو ہیٹ کر رہے ہیں. لیکن وہاں پہ امریکنس بھی دم دما کے، ان کی فیملیز بھی دم دما کے بھاگ رہی ہیں، اینڈ یورپینس بھی. تو انٹرسٹنگ ہے، اور جن کے پاس اتنا پیسہ ہے اس کو لوٹنے کے لیے قزاق وہاں پہ پہنچ گئے ہیں. تو یہ انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. اور باقی جہاں تک آج کی فردر ڈیولپمنٹ ہے اس میں یہی ہے کہ دھواں دھار قسم کے حملے جاری ہیں امریکہ اسرائیل کے. 1100 سے تعداد بڑھ گئی ہے پیپل ہو لاس their لائفز. اور دوسری جانب جو 165 اسکول چلڈرن جن میں بچیاں شامل ہیں، اسکول کی بچیاں جو امریکہ نے ماری ایک اسکول کے اوپر بمبارڈمنٹ کر کے. اس کے اوپر آج فائنلی امریکن سیکرٹری آف ڈیفینس پیٹ ہیزٹ کا بیان آ گیا. اس نے کہا ہاں ہم نے بالکل یہ اس پہ پتہ چلا ہے کہ اس میں 165 اسکول چلڈرن لاس لائفز ایران میں لیکن ہم اس کو انویسٹیگیٹ کریں گے فار ویری ویل. نہ کنڈمنیشن، نہ کوئی ایک جھوٹا مگرمچھ کا آنسو کہ ہم نے بچے مار دیے 165. اور آپ سمپلی کہتے ہیں کہ یوزلی ہمارا ٹارگٹ جو ہے وہ ملٹری انسٹالیشنس ہے یا ان کی لیڈرشپ ہے. ہم اسکولوں پہ بمبارڈمنٹ نہیں کرتے. تو یہ کس نے کر دی؟ کوئی خلائی مخلوق آئی اس نے کر دی. امریکہ اس کے اوپر بالکل اکاؤنٹیبل ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. اور سمپل یہ ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن سو کالڈ کون انویسٹیگیشن کر رہا ہے اس کے بارے میں بھی کوئی ایک لفظ ڈراپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ جو انڈین بندرگاہ استعمال کرنے کا معاملہ ہے امریکنز کا، تو انڈیا میں کے اندر کانگریس بھی ان پہ لان تان کر رہی ہے مودی گورنمنٹ کے اوپر کہ آپ کیا کر رہے ہیں. آلدو کہ وہ پھر میں بھی بتاؤں کہ ساتھ میں کہانی اس نے ضرور توڑ دی کہ میں نے نہیں بندرگاہیں دیں. تو وہ امریکہ یہاں اس سائڈ پہ ایشیا سائڈ، اوورال تو ایشیا ہی ہے، اس سائڈ پہ انڈین سائڈ پہ آ کے کیا کر گیا، کس نے اس کو ٹپ آف کیا اور کس نے اپنی بندرگاہ اس کو دی جہاں سے اس نے لانچ کیا کروز میزائل اور ہٹ کر دیا ایرانین سیلرشپ کو. اور اتنا بڑا نقصان قابل شرم ہے ایز اے ہول. اور دوسری جانب اسرائیل اپنی کانسپریسی جو ہے مسلم کنٹریز کو باقاعدہ ایک دوسرے کے سامنے لانے کے لیے، ترکیہ بالکل آؤٹ تھا. اور کل ترکیہ نے کہا تھا کہ ایک ایرانی میزائل آیا اور پروبیبلی اس نے ہٹ کرنا تھا یو ایس ایمبیسی کو، تو ہم نے انٹرسیپٹ کیا، اس کو بریک کر دیا بیچ میں. تو آج ایران نے کہا کہ دس از اے بلشٹ، میں نے کوئی فائر نہیں کیا میزائل ترکیہ کے اندر. جا کے چیک کرو اسرائیل، یہ اسرائیلی میزائل ہوگا. اور آپ لوگوں کو پاگل بنا رہے ہیں، مسلم ورلڈ کو ڈریگ کرنا چاہتے ہیں. جس طرح جو بڑی آرام کو آئل ریفائنری ہے سعودی عربیہ میں، اس کے اوپر بھی ایران کہہ رہا ہے کہ اسرائیل اٹیک کر رہا ہے اس کو، ایران سعودی عرب کو مزید اس میں ڈریگ کرنے کے لیے. تو ان مسلم کنٹریز کو بھی اپنے آنکھیں دماغ کھولنا ہوگا ان سارے معاملے میں. اور یعنی اسرائیل کی کانسپریسی کرنے کی کوئی عادت کوئی آج نہیں ہے. مسلم کنٹریز کو لڑانا، مسلم کنٹریز کو بائے کرنا، ایک کو دوسرے کے اگینسٹ پچ کرنا، یہ بڑی ریگولر فیچر ہے اس کی فارن پالیسی کا. تو اس کو دیکھنا ہوگا. ترکیہ کو جو کہ ابھی کل تک بڑکیں مارنا شروع کر دیے تھے ایران کے خلاف، نیڈس ٹو جو ہے ڈرا سینس آؤٹ آف ایٹ کہ ہو کیا رہا ہے. پورے خطے پہ نظر رکھیں، دیکھیں کیا معاملات ہیں اور کون کس کو ڈریگ کر کے کس کے خلاف کرنا چاہ رہا ہے. تو یہ دیکھنا ہوگا. تھینک یو.